शुरू कर देंगे। 3, 2, 1। जब इंसाफ का तराजू जालिम की तरफ झुक जाए तो तुम्हारी और मेरी आवाज़ क्या कर सकती है? सीरियल जुल्म की कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूनिक है। इसमें फैसल कुरैशी, सहर हाशमी और शहजाद शेख लीड रोल प्ले कर रहे हैं। नाज़रीन, सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि फैसल कुरैशी 8 साल बाद हम टीवी का ड्रामा कर रहे हैं, इसलिए 8 साल बाद वो अचानक आकर वो ये बताएंगे कि आखिर जुल्म होता क्या है, कोई इंसान किस हद तक जालिम हो सकता है। फैसल कुरैशी बिल्कुल वैसा ही रोल प्ले कर रहे हैं जैसा कि उन्होंने बशर मोमिन में प्ले किया था। फैसल कुरैशी को इस ड्रामे में देख के हमें बशर मोमिन वाला बशर याद आ जाता है, जिसमें वो एक बहुत जालिम होता है, लेकिन इस ड्रामे में वो बशर को भी पीछे छोड़ जाता है। वो बशर से भी ज़्यादा जालिम और सफाक होता है। उसे बिल्कुल भी परवाह नहीं होती, वो मिनट में लोगों को उड़ा देता है और जान से मार डालता है। इस ड्रामे में जुल्म की इंतहा दिखाई जाएगी है। जी नाजरीन, इसमें हम देखेंगे कि फैसल कुरैशी बहुत बड़ा डॉन होता है जो लोगों पर बहुत जुल्म करता है, जिसे बिल्कुल भी खौफ नहीं होता। इसमें सहर हाशमी बहुत ही सिंपल सी लड़की होती है, उसका ताल्लुक बहुत ही मामूली घराने से होता है। जब फैसल कुरैशी की नज़र सहर हाशमी पर पड़ती है तो उसे सहर हाशमी बहुत अच्छी लगती है। वो उसे शादी का वादा करता है और उसका फ़ायदा उठाता है। वो उसे अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाता है और उसका फ़ायदा उठाता है, जिसकी वजह से सहर हाशमी उस पर केस कर देती है और वो मीडिया में और हर जगह उसे बदनाम करने की कोशिश करती है। शहजाद शेख एक लॉयर का रोल प्ले कर रहे हैं। सहर हाशमी पर जब जुल्म होता है तो वो एक जालिम के खिलाफ आवाज़ उठाती है, और जब वो आवाज़ उठाती है तो फैसल कुरैशी मलिक होता है, वो कहता है कि तुम्हारी आवाज़ कोई नहीं सुनेगा, कोई ऐसा नहीं है जो तुम्हारे लिए मेरे खिलाफ उठ खड़ा हो। मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूंगी। वो अपना मुकदमा लेकर शहजाद शेख के पास जाती है। शहजाद शेख जो कि इस ड्रामे में एक वकील का रोल प्ले कर रहे हैं। शहजाद शेख और फैसल कुरैशी का टकराव होता है और वो फैसल कुरैशी के खिलाफ केस लड़ता है, जिसकी वजह से फैसल कुरैशी उसे बहुत धमकियां देता है और कहता है कि ऐसा कोई पैदा ही नहीं हुआ जो मेरे खिलाफ लड़े। फैसल कुरैशी के सामने खड़ा होता है और कहता है कि मैं हूँ, मैं तुम्हारा मुकाबला करूँगा। और हम देखेंगे कि किस तरह फैसल कुरैशी और शहजाद शेख का आपस में टकराव होता है। तुम्हारा ये ख्वाब ही है कि तुम जीतोगे। शहजाद शेख कहता है कि मैं तुम्हें जीत कर दिखाऊंगा। और हम देखेंगे कि सहर हाशमी आखिरकार शहजाद शेख के साथ मिलकर मलिक को हरा ही देगी और फैसल कुरैशी के खिलाफ मुकदमा जीत जाएंगे और आखिरकार एक दिन जुल्म की इंतहा हो ही जाएगी। मलिक जलाल मुझसे केस लेने को तैयार नहीं है। मैं ढूंढ कर लाऊंगी ऐसा वकील मलिक जलाल। चैन से बैठूंगा। ड्रामा सीरियल जुल्म की कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूनिक है। इसमें फैसल कुरैशी, सहर हाशमी और शहजाद शेख लीड रोल प्ले कर रहे हैं। नाज़रीन, सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि फैसल कुरैशी 8 साल बाद हम टीवी का ड्रामा कर रहे हैं, इसलिए 8 साल बाद वो अचानक आकर वो ये बताएंगे कि आखिर जुल्म होता क्या है, कोई इंसान किस हद तक जालिम हो सकता है। जी नाजरीन, इसमें हम देखेंगे कि फैसल कुरैशी बहुत बड़ा डॉन होता है जो लोगों पर बहुत जुल्म करता है, जिसे बिल्कुल भी खौफ नहीं होता। इसमें सहर हाशमी बहुत ही सिंपल सी लड़की होती है, उसका ताल्लुक बहुत ही मामूली घराने से होता है। जब फैसल कुरैशी की नज़र सहर हाशमी पर पड़ती है तो उसे सहर हाशमी बहुत अच्छी लगती है। वो उसे शादी का वादा करता है और उसका फ़ायदा उठाता है। वो उसे अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाता है और उसका फ़ायदा उठाता है, जिसकी वजह से सहर हाशमी उस पर केस कर देती है और वो मीडिया में और हर जगह उसे बदनाम करने की कोशिश करती है। शहजाद शेख एक लॉयर का रोल प्ले कर रहे हैं। सहर हाशमी पर जब जुल्म होता है तो वो एक जालिम के खिलाफ आवाज़ उठाती है, और जब वो आवाज़ उठाती है तो फैसल कुरैशी मलिक होता है, वो कहता है कि तुम्हारी आवाज़ कोई नहीं सुनेगा, कोई ऐसा नहीं है जो तुम्हारे लिए मेरे खिलाफ उठ खड़ा हो। मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूंगी। वो अपना मुकदमा लेकर शहजाद शेख के पास जाती है। शहजाद शेख जो कि इस ड्रामे में एक वकील का रोल प्ले कर रहे हैं। शहजाद शेख और फैसल कुरैशी का टकराव होता है और वो फैसल कुरैशी के खिलाफ केस लड़ता है, जिसकी वजह से फैसल कुरैशी उसे बहुत धमकियां देता है और कहता है कि ऐसा कोई पैदा ही नहीं हुआ जो मेरे खिलाफ लड़े। फैसल कुरैशी के सामने खड़ा होता है और कहता है कि मैं हूँ, मैं तुम्हारा मुकाबला करूँगा। और हम देखेंगे कि किस तरह फैसल कुरैशी और शहजाद शेख का आपस में टकराव होता है। तुम्हारा ये ख्वाब ही है कि तुम जीतोगे। शहजाद शेख कहता है कि मैं तुम्हें जीत कर दिखाऊंगा। और हम देखेंगे कि सहर हाशमी आखिरकार शहजाद शेख के साथ मिलकर मलिक को हरा ही देगी और फैसल कुरैशी के खिलाफ मुकदमा जीत जाएंगे और आखिरकार एक दिन जुल्म की इंतहा हो ही जाएगी। फैसल कुरैशी बिल्कुल वैसा ही रोल प्ले कर रहे हैं जैसा कि उन्होंने बशर मोमिन में प्ले किया था। फैसल कुरैशी को इस ड्रामे में देख के हमें बशर मोमिन वाला बशर याद आ जाता है, जिसमें वो एक बहुत जालिम होता है, लेकिन इस ड्रामे में वो बशर को भी पीछे छोड़ जाता है। वो बशर से भी ज़्यादा जालिम और सफाक होता है। उसे बिल्कुल भी परवाह नहीं होती, वो मिनट में लोगों को उड़ा देता है
اور جان سے مار ڈالتا ہے۔ اس ڈرامے میں ظلم کی انتہا دکھائی جائے گی۔ ملک جلال مجھ تمہارا سے کیس شادی لینے کو تیار نہیں ہے۔ میں ڈھونڈ کر لاؤں گی ایسا وکیل ملک جلال۔ چین سے بیٹھوں گا نہیں۔ ڈرامہ سیریل ظلم کی کہانی بہت ہی انٹرسٹنگ اور یونیک ہے۔ اس میں فیصل قریشی، سحر ہاشمی اور شہزاد شیخ لیڈ رول پلے کر رہے ہیں۔ ناظرین، سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ فیصل قریشی 8 سال بعد ہم ٹی وی کا ڈرامہ کر رہے ہیں، اس لیے 8 سال بعد وہ اچانک آ کر وہ یہ بتائیں گے کہ آخر ظلم ہوتا کیا ہے، کوئی انسان کس حد تک ظالم ہو سکتا ہے۔ جی ناظرین، اس میں ہم دیکھیں گے کہ فیصل قریشی بہت بڑا ڈان ہوتا ہے جو لوگوں پر بہت ظلم کرتا ہے، جسے بالکل بھی خوف نہیں ہوتا۔ اس میں سحر ہاشمی بہت ہی سمپل سی لڑکی ہوتی ہے، اس کا تعلق بہت ہی معمولی گھرانے سے ہوتا ہے۔ جب فیصل قریشی کی نظر سحر ہاشمی پر پڑتی ہے تو اسے سحر ہاشمی بہت اچھی لگتی ہے۔ وہ اسے شادی کا وعدہ کرتا ہے اور اس کا فائدہ اٹھاتا ہے۔ وہ اسے اپنی محبت کے جال میں پھنساتا ہے اور اس کا فائدہ اٹھاتا ہے، جس کی وجہ سے سحر ہاشمی اس پر کیس کر دیتی ہے اور وہ میڈیا میں اور ہر جگہ اسے بدنام کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ شہزاد شیخ ایک لائر کا رول پلے کر رہے ہیں۔ سحر ہاشمی پر جب ظلم ہوتا ہے تو وہ ایک ظالم کے خلاف آواز اٹھاتی ہے، اور جب وہ آواز اٹھاتی ہے تو فیصل قریشی ملک ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ تمہاری آواز کوئی نہیں سنے گا، کوئی ایسا نہیں ہے جو تمہارے لیے میرے خلاف اٹھ کھڑا ہو، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ وہ اپنا مقدمہ لے کر شہزاد شیخ کے پاس جاتی ہے۔ شہزاد شیخ جو کہ اس ڈرامے میں ایک وکیل کا رول پلے کر رہے ہیں۔ شہزاد شیخ اور فیصل قریشی کا ٹکراؤ ہوتا ہے اور وہ فیصل قریشی کے خلاف کیس لڑتا ہے، جس کی وجہ سے فیصل قریشی اسے بہت دھمکیاں دیتا ہے اور کہتا ہے کہ ایسا کوئی پیدا ہی نہیں ہوا جو میرے خلاف لڑے۔ فیصل قریشی کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ میں ہوں، میں تمہارا مقابلہ کروں گا، اور ہم دیکھیں گے کہ کس طرح فیصل قریشی اور شہزاد شیخ کا آپس میں ٹکراؤ ہوتا ہے۔ تمہارا یہ خواب ہی ہے کہ تم جیتو گے۔ شہزاد شیخ کہتا ہے کہ میں تمہیں جیت کر دکھاؤں گا، اور ہم دیکھیں گے کہ سحر ہاشمی آخرکار شہزاد شیخ کے ساتھ مل کر ملک کو ہرا ہی دے گی، اور وہ فیصل قریشی کے خلاف مقدمہ جیت جائیں گے، اور آخرکار ایک دن ظلم کی انتہا ہو ہی جائے گی۔ فیصل قریشی بالکل ویسا ہی رول پلے کر رہے ہیں جیسا کہ انہوں نے بشر مومن میں پلے کیا تھا۔ فیصل قریشی کو اس ڈرامے میں دیکھ کے ہمیں بشر مومن والا بشر یاد آ جاتا ہے، جس میں وہ ایک بہت ظالم ہوتا ہے، لیکن اس ڈرامے میں وہ بشر کو بھی پیچھے چھوڑ جاتا ہے۔ وہ بشر سے بھی زیادہ ظالم اور شفاق ہوتا ہے، اسے بالکل بھی پرواہ نہیں ہوتی، وہ منٹ میں لوگوں کو اڑا دیتا ہے اور جان سے مار ڈالتا ہے۔ اس ڈرامے میں ظلم کی انتہا دکھائی جائے گی۔ ملک جلال مجھ سے تمہارا کیس شادی لینے کو تیار نہیں ہے۔ میں ڈھونڈ کر لاؤں گی ایسا وکیل ملک جلال۔ چین سے بیٹھوں گا نہیں۔ ڈرامہ سیریل ظلم کی کہانی بہت ہی انٹرسٹنگ اور یونیک ہے۔ اس میں فیصل قریشی، سحر ہاشمی اور شہزاد شیخ لیڈ رول پلے کر رہے ہیں۔ ناظرین، سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ فیصل قریشی 8 سال بعد ہم ٹی وی کا ڈرامہ کر رہے ہیں، اس لیے 8 سال بعد وہ اچانک آ کر وہ یہ بتائیں گے کہ آخر ظلم ہوتا کیا ہے، کوئی انسان کس حد تک ظالم ہو سکتا ہے۔ جی ناظرین، اس میں ہم دیکھیں گے کہ فیصل قریشی بہت بڑا ڈان ہوتا ہے جو لوگوں پر بہت ظلم کرتا ہے، جسے بالکل بھی خوف نہیں ہوتا۔ اس میں سحر ہاشمی بہت ہی سمپل سی لڑکی ہوتی ہے، اس کا تعلق بہت ہی معمولی گھرانے سے ہوتا ہے۔ جب فیصل قریشی کی نظر سحر ہاشمی پر پڑتی ہے تو اسے سحر ہاشمی بہت اچھی لگتی ہے۔ وہ اسے شادی کا وعدہ کرتا ہے اور اس کا فائدہ اٹھاتا ہے۔ وہ اسے اپنی محبت کے جال میں پھنساتا ہے اور اس کا فائدہ اٹھاتا ہے، جس کی وجہ سے سحر ہاشمی اس پر کیس کر دیتی ہے اور وہ میڈیا میں اور ہر جگہ اسے بدنام کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ شہزاد شیخ ایک لائر کا رول پلے کر رہے ہیں۔ سحر ہاشمی پر جب ظلم ہوتا ہے تو وہ ایک ظالم کے خلاف آواز اٹھاتی ہے، اور جب وہ آواز اٹھاتی ہے تو فیصل قریشی ملک ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ تمہاری آواز کوئی نہیں سنے گا، کوئی ایسا نہیں ہے جو تمہارے لیے میرے خلاف اٹھ کھڑا ہو، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ وہ اپنا مقدمہ لے کر شہزاد شیخ کے پاس جاتی ہے۔ شہزاد شیخ جو کہ اس ڈرامے میں ایک وکیل کا رول پلے کر رہے ہیں۔ شہزاد شیخ اور فیصل قریشی کا ٹکراؤ ہوتا ہے اور وہ فیصل قریشی کے خلاف کیس لڑتا ہے، جس کی وجہ سے فیصل قریشی اسے بہت دھمکیاں دیتا ہے اور کہتا ہے کہ ایسا کوئی پیدا ہی نہیں ہوا جو میرے خلاف لڑے۔ فیصل قریشی کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ میں ہوں، میں تمہارا مقابلہ کروں گا، اور ہم دیکھیں گے کہ کس طرح فیصل قریشی اور شہزاد شیخ کا آپس میں ٹکراؤ ہوتا ہے۔ تمہارا یہ خواب ہی ہے کہ تم جیتو گے۔ شہزاد شیخ کہتا ہے کہ میں تمہیں جیت کر دکھاؤں گا، اور ہم دیکھیں گے کہ سحر ہاشمی آخرکار شہزاد شیخ کے ساتھ مل کر ملک کو ہرا ہی دے گی، اور وہ فیصل قریشی کے خلاف مقدمہ جیت جائیں گے، اور آخرکار ایک دن ظلم کی انتہا ہو ہی جائے گی۔ فیصل قریشی بالکل ویسا ہی رول پلے کر رہے ہیں جیسا کہ انہوں نے بشر مومن میں پلے کیا تھا۔ فیصل قریشی کو اس ڈرامے میں دیکھ کے ہمیں بشر مومن والا بشر یاد آ جاتا ہے، جس میں وہ ایک بہت ظالم ہوتا ہے، لیکن اس ڈرامے میں وہ
बशर को भी पीछे छोड़ जाता है। वो बशर से भी ज़्यादा जालिम और सफाक होता है। उसे बिल्कुल भी परवाह नहीं होती। वो मिनट में लोगों को उड़ा देता है और जान से मार डालता है। इस ड्रामे में जुल्म की इंतहा दिखाई जाएगी।